बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। आज थोड़ी सी गुफ्तगू होगी कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो मज़ीद इंतशार फैल रहा है उसके बाद जो है तहरीक इंसाफ की पोजीशन क्या होगी। हालांकि मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि अगर पार्टी की लीडरशिप और जो भी पार्टी के अंदर करता धरता है, मैंने जो भी इसलिए कहा है कि इसके अंदर कोई एक बंदा जो है वो उसकी कमान है ही नहीं और होल्ड जो है वो खान साहब की जो बहनें हैं तीनों उनका है। तो यहाँ पे जो पार्टी के अंदर इंतशार फैल रहा है, इस इंतशार को रोकने के लिए ज़िम्मेदारी सबके ऊपर आती है और सबको बजाय इसके कि आप मकसद अखबारी बयानात देते रहें, कोशिश ये होनी चाहिए थी कि ये जो इंतशार है इस इंतशार को कम से कम किया जाए। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हुआ और हर बंदा जो है जिसे कहते हैं ना कि अपनी 1.5 इंच की मस्जिद वो बनाकर वो तुला हुआ है कि जनाब मेरी लीडरशिप मेरी वाह वाह मेरी बल्ले, लेकिन वो बात इससे बन नहीं रही। चंद दिन पहले आपको पता है सलमान अकरम राजा साहब ने अलीमा खान साहबा के हवाले से बड़े सख्त रिमार्क्स दिए थे, बयान दिया था। और उससे पहले भी जो गंडापुर है वो वज़ीर आला साबिक़ जो है खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर, उन्होंने भी कई मौक़ों के ऊपर इस तरह के बयान दिए थे। तो वो एक मकसद बदमज़गी हुई। उसके बाद जनाब हुआ ये कि लेकिन पहले मैं आपको बताऊं कि ये एक वीडियो देख लें तो उसके बाद मैं बात करता हूँ। कुछ नहीं कर रहे। मेरा सिर्फ सवाल एक ये है, मेरा सवाल ये है कि बहनों के साथ आप क्यों नहीं खड़े हुए? मैं बहनों की तरफ ही जा रहा हूँ। अभी जा रहे हैं आप? बिल्कुल मैं जाऊँगा, बहनों की तरफ जाना, मैंने मिलना भी है, मैंने जरूरी। अच्छा, तो आज हमारे साथ चलेंगे उधर? आज हमें भी साथ ले जाए। आप इनको जाने दीजिए, कब तक जाने नहीं, मैंने इनके साथ जाना है। मेरे साथ क्यों जाना है? नहीं आपके साथ चलेंगे। नहीं आपके, हम अपनी गाड़ी में होंगे, आपकी गाड़ी में नहीं बैठ जाए। नहीं मैं सिर्फ ये कह रही हूँ, आपकी तो बड़ी गाड़ी है, आपका नहीं आप चले ना साथ। आपने कहा है ना बहनों के पास जाएंगे। मैडम बस आपकी इतनी टिकटॉक आज बन गई है, आप तो बड़ी स्टार हो गई है और आपकी हो गई है वैसे। थैंक यू सो मच। आपको जो मिली है ना सारा फेम सब कुछ वो खान साहब की वजह से, तो इसमें कोई शक नहीं। जी, तो ये आपने वीडियो देखी कि एक जो असल बेस है ना तहरीक इंसाफ की, वो टिकटॉकर यूट्यूबर वो जनाब बैरिस्टर गौर खां को किस तरीके से ज़लील एक किस्म का मैं कहूँगा कि बदतमीज़ी कर रहे हैं उनके साथ और कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह माफ़ करे, ज़लील कोई इंसान नहीं किसी को कर सकता। तो ये मकसद ये एक कल्चर है कि उन्होंने अपना व्यूज़ लेने के लिए और ख़ुद बैरिस्टर गौर खां भी जो है वो कह रहे हैं कि ठीक है जी आपकी वीडियो बन गई तो इट्स ओके। तो वो उन चेयरमैन को जिसे वो खुद नहीं चेयरमैन बने, ना पीटीआई के अरकान ने उन्हें चेयरमैन बनाया, बल्कि उन्हें बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने चेयरमैन पीटीआई तहरीक इंसाफ बनाया। कम अज़ कम मकसद उसकी बंदा लाज रख लेता है कि यार जब तक चेयरमैन उसे नहीं हटाते, बानी उसे नहीं हटाते, सारी सियासत तो तहरीक इंसाफ की बानी के गिर्द घूम रही है ना, तो तब तक हम जो उनके बनाए हुए लोग हैं कम अज़ कम उनकी जो है वो हम थोड़ा सा जो है वो इज़्ज़त रख लें। लेकिन उनके साथ जो है वो एक टिकटॉकर ने जो है वो क्या किया है वो आपने खुद देखा और वो शरीफ बंदे हैं, उन्होंने कह दिया कि यार ठीक है मैं जा रहा हूँ। जी हमारे साथ बात होती है मसला इस तरीके से करने की, ये वो रवैये हैं जो वो अपनों के साथ कर रहे हैं और फिर क्या दावे क्या है कि हमें इमरान खान साहब ने शऊर दिया। अगर ये शऊर दिया है तो फिर मैं कहूँगा कि इस शऊर का जो है अल्लाह ही हाफिज़ है। तो ये अच्छा, इससे पहले फिर क्या हुआ है कि मर्दान के अंदर जलसा हुआ है। मर्दान के अंदर तो अब कोई रोक टोक नहीं है ना पुलिस की, बल्कि पुलिस आपकी हिफाजत कर रही है, आपकी अपनी गवर्नमेंट है वहाँ के ऊपर। तो यहाँ वो जलसे के अंदर भी वो हाज़िरी नहीं हुई कि जिससे एक पता चले कि जनाब जिन्हें कहते हैं कि अलार्मिंग जो मुखालफिन हों उनके लिए जनाब वो हो बल्ले बल्ले जनाब बेजा हो गई है। यहाँ तो जनाब क्या बात है, लाखों का मजमा, ऐसी बात नहीं हुई। बल्कि मैं आपको बताऊँ एक चीज़ कि सबसे ज़्यादा मकबूलियत के दावेदार इमरान खान साहब हैं। इसके अलावा हर मंगल को और जुमेरात को खान साहब से जेल में मुलाकात का वक्त होता है और अलीमा खान साहबा जो हैं वो कॉल दे देती हैं 10,000 बंदा जो है ना वो कारकुन आए। इस दफ़ा तो यकीन करें कि 10,000 क्या 10 बंदे भी जो थे ना वो नहीं आ सके, वहाँ पे मौजूद नहीं थे। तो ये जिस तरह मैंने कहा ना कि इंतशार अगर पार्टी के अंदर है तो पार्टी की लीडरशिप जो है वो अगर उसके अंदर थोड़ा सा फ़हम हो, सियासी शऊर हो, तो सबसे पहले वो इस इंतशार को जो है वो ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात अगर हैं, मैं तो ये भी नहीं कहूँगा ना कि हैं, इसलिए कि फिर वो पार्टी कारकुन जो है ना वो कहते हैं जी इख्तलाफात को नहीं, अच्छा जी इख्तलाफात नहीं है तो ये बयानात जो है वो क्यों आ रहे हैं। तो सबसे पहले
اپنی جو ہے نا وہ جسے وہ کہتے ہیں نا پنجابی کے اندر کہ اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرنا، تو آپ دوسروں سے مقابلہ بے شک کریں، آپ دوسروں کی مخالفت بے شک کریں، آپ اپنی پارٹی کی سیاست بھی کریں، لیکن سب سے پہلے اپنی پارٹی کے اندر جو ہے وہ جو انتشار ہے اسے ختم کرنے کی کوشش کریں۔ اور سیکنڈ، میں ریما خان صاحبہ سے ایک مقصد بڑا ناچیز سا، بڑا کمزور سا بندہ ہوں، ماڑا سا بندہ ہوں، انہیں ایک چیز کہوں گا، اور دوسرے بھی جو پارٹی کے رہنما ہے، کہ آپ جس طرح کال دے دیتی ہیں کہ ہر جمعرات یا ہر منگل کو، تو ایک چیز آپ نوٹ کریں کہ پاکستان کے اندر جس سیاسی جماعت نے، حتیٰ کہ جو اپنے وقت کی مشہور ترین سیاسی جماعتیں تھیں، انہوں نے بھی اگر جلسہ کرنا ہوتا تھا نا تو اس کے لیے کمیٹیاں بنتی تھیں، اس کے لیے جناب باقاعدہ ایک جسے کہتے ہیں کمپین چلتی تھی، اس کے لیے باقاعدہ اگر ایک جلسہ کسی لاہور شہر کے اندر یا کراچی شہر کے اندر ہو رہا ہوتا تو ہم نے دیکھا ہے کہ ہفتہ پہلے سے موٹر سائیکل سواروں کی ریلیاں جو تھی چھوٹی چھوٹی وہ نکلتی تھی، بڑی ریلیاں بھی نکلتی تھی، تو کارکنوں کو موبلائز کیا جاتا ہے۔ لیکن یہاں اگر آپ کہیں کہ جی صرف ایک اپیل کر دیں، وہ آپ نے دیکھ لی ہیں کہ اپیلیں کر کے کہ جناب جتنے سیاسی ایشوز سے اور جن نان ایشوز کو بھی ایشوز بنایا گیا تھا، کسی ایک کے اوپر بھی عوام آپ کی کال کے اوپر باہر نہیں نکلے۔ اچھا یہ تو سیاسی ایشوز سے یا نان ایشوز سے، لیکن اس کے بعد جو ایک بڑے جذباتی قسم کے ایشوز کو بھی آپ نے کریٹ کیا کہ مقصد خان صاحب کو جیل کے اندر جناب آپ نے کہا کہ زہر خوانی خدا نخواستہ دے دی گئی ہے، پھر اس کے بعد خان صاحب کی آنکھ کے حوالے سے آپ نے جس قدر مقصد سوشل میڈیا کے اوپر کمپین چلائی، پھر ابھی بشرا بی جو تھی ان کی آنکھ کا بھی ہوا مسئلہ، انہیں بھی آپریٹ کیا گیا۔ ان سارے ایشوز کے باوجود اگر کارکن نہیں پہنچ رہے، آپ کی کال کے اوپر کارکن نہ ایجیٹیشن کے اوپر پہنچ رہے ہیں، نہ سڑکوں پہ آ رہے ہیں، نہ ڈیالہ جیل پہنچ رہے ہیں، تو خدا را ایک کام کریں، وہ کہتے ہیں نا کہ آپ آئینے نہ توڑیں، ہر آئینے کو توڑ دیں گے وہ مسئلے کا حل نہیں ہے، بلکہ آپ تھوڑا سا دیکھیں کہ آپ کے اپنے چہرے کے اوپر جو گرد لگی ہوتی ہے نا اسے صاف کر لیں، تو پھر آپ کو کسی آئینے کو توڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو یہ آپ اپنی پارٹی کا جو تنظیمی سٹرکچر ہے جو اسے صحیح کریں، آپ اپنی تنظیم سازی کریں۔ بدقسمتی سے تو تنظیم سازی کو کرتا ہی نہیں ہے، اب وہ رواج ہی ختم ہو گیا۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ پنجاب کے اندر نواز لیگ کی گورنمنٹ ہے، سندھ کا مجھے نہیں پتہ، لیکن یہاں ٹکے کی تنظیم سازی نہیں ہو رہی ہے، اور یہ نقصان دیتی ہے جب آپ گورنمنٹ میں نہیں ہوتے۔ تو یہ آپ مقصد اپنی تنظیم کے اندر جو ہے وہ بہتری کریں، اور اگر کہیں کوئی آپ نے سیاسی ایکٹیویٹی کرنی ہوتی ہے تو اس کی پہلے سے تیاری کر لیں۔ یہ نہیں کہ صرف آپ بیان بازی سے، یہاں پاکستان کے اندر تو پرابلم میرے بھائی یہ ہے کہ آپ ایٹ دی ڈے آف دی الیکشن جب تک ووٹروں کو گھروں سے پک اینڈ ڈراپ نہیں کرتے، ووٹر گھروں سے ووٹ ڈالنے نہیں نکلتے، تو آپ کی اس کال کے اوپر ایک تو آپ اپنی تنظیم میں جو انتشار ہے وہ ختم کریں، سیکنڈلی اگر کوئی ایونٹ کرنا ہوتا ہے تو اس کی پہلے سے جو ہے وہ تیاری کریں، ادروائز جو ہے وہ اسی طرح آپ کال دیتے رہیں گے اور ناکام ہوتے رہیں گے اور جگہ صحیح ہوتی رہے گی۔ اور میں سچی بات بتاؤں، اگر آپ کو برا نہ لگے تو پاکستان کی سیاست میں آپ ارریلیونٹ جو ہے وہ ہوتے چلے جائیں گے، اور اگلے الیکشن میں مقصد نتائج جو ہیں وہ آپ کے حق میں نہیں آئیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے مرکلا ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔